समान अकरम राजा हमारे साथ मौजूद हैं। राजा साहब, चीफ जस्टिस आखिरकार रुखसत हो रहे हैं, कैसे आप एनकम्पस करेंगे उनके दौर को? देखिए जी, इस पे तो बिल्कुल लिखना पड़ेगा। ये एक ऐसा दौर था जो मैं नहीं चाहूँगा कभी पाकिस्तान की तारीख में दोहराया जाए। उन्होंने इस दौर में जितना वो एक जुल्म, जबर, फ्रॉड जो इलेक्शन में हुआ उसको कवर अप एक तरह से अदालती फैसलों के ज़रिए दे सकते थे, उन्होंने दिया। उनका मौक़िफ़ ये है कि मेरे इख्तियारात जो हैं वो खालिस्तन आइन के मतन से निकलते हैं और मैंने मतन के मुताबिक काम किया है। मैं इस बात से इत्तफाक नहीं करता। उनके तमाम ही बड़े फ़ैसले जो हैं वो आइनी जो तशरीह के मयार हैं दुनिया भर में, और जो एक आला अदलिया का एक मकसद होता है, मकसद वजूद होता है, उससे हट कर थे। आप देखेंगे इस पे लिखा जाएगा, कोई छोटा मोटा चैप्टर लिख देंगे। उनका करियर इस काबिल तो नहीं है कि उस पर किताबें लिखी जाएं, लेकिन किसी हाशिए में ज़रूर जिक्र आएगा और कोई अच्छे लफ्ज़ों में जिक्र नहीं आएगा। आज जो उनका इख्तिलाफी नोट है, क्या व्हाई डू यू थिंक ही थॉट इट वाज इम्पोर्टेंट कि मैं ये ज़रूर लिख के जाऊँ ड्यूरिंग माय लास्ट डेज? ये इख्तिलाफी नोट ही जाहिर कर देता है, ये इख्तिलाफी नोट ही जाहिर कर देता है कि कितना वो जो हमारी आइनी न सिर्फ रिवायात हैं बल्कि आइनी उसूल हैं, उससे वो बेगानगी का इजहार करता है। ऐसा कभी भी नहीं होता कि माइनॉरिटी जजेस जो हैं अपने आप को बरतर मुकर्रर करें अक्सरियत से और कहें इनके फैसले को ना मानो। ये बगावत है आइनी निज़ाम के ख़िलाफ़। अदालत जो है हमेशा अक्सरियत की बिना पर फैसला करती है, और किसी जज को जो माइनॉरिटी में हो ये कहने का इख्तियार नहीं है कि अक्सरियत के फैसले को ना माना जाए। तनकीद ज़रूर करें, कह दें कि इनका फैसला आइन के बरखिलाफ़ है, वाक़यात के बरखिलाफ़ है, वो कहने का किसी को भी हक है। लेकिन इससे बढ़कर जो बात की गई कि इनके फैसले को माना ना जाए, वो सरासर आइन और आइनी अखलाकियात और आइनी उसूल और आइन की जो मंशा है उससे बगावत है। एंड अगर आप अपनी राय इस पे देना चाहें, उन्होंने कहा कि रिकॉर्ड देखकर वाज़ेह होता है कि 41 MNAs को PTI का नामजद उम्मीदवार समझना गलत है। इन अरकान ने पहले ही सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार कर ली थी और अब वो सुन्नी इत्तेहाद के रुकन हैं। आइन हमें इख्तियार नहीं देता कि हम उन्हें किसी और सियासी जमात में शमूलियत की हिदायत दें। योर कमेंट? देखिए, एक हकीकत थी और ये हकीकत एक बदनुमा हकीकत थी। ये इन्हीं के फैसले की वजह से पैदा हुई जब इन्होंने बल्ले का निशान छीना। उस फैसले की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये तमाम लोग आज़ाद तस्वुर किए जाएंगे। मैं उम्मीदवारों में शामिल था। हमसे टिकट लेने से इनकार किया रिटर्निंग अफसर ने। अक्सर लोग जो थे उस इनकार के बाद इस पोजीशन में नहीं थे कि इसरार करते। मैं चूंकि वकील था, मैंने इसरार किया, मैंने दस्तखत कराए रिटर्निंग अफसर से कि मैंने अपना PTI का टिकट आपको दिया है, और वो मैंने इसरार से रिकॉर्ड पे रखवाया। हम PTI के कैंडिडेट थे, हमें PTI ने टिकट दिए थे, हमारे नाम लिस्टों में शाया हुए थे, हमने PTI की सपोर्ट की बुनियाद पर इलेक्शन लड़ा, वोट लिए। उसके बाद कहा गया कि नहीं, आप आज़ाद हैं। ये तो इलेक्शन कमीशन का फैसला था, और पूरे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये इलेक्शन कमीशन का फैसला गलत था। अगरचे बल्ले का निशान PTI से ले लिया गया था, लेकिन PTI बतौर जमात मौजूद थी। उसको इख्तियार हासिल था कि वो टिकट जारी करे। उसके जारी करदा टिकटों को शुमार ना करना, हमारी जो लिस्टें थी ख़वातीन की और गैर मुस्लिमों की, उनको ना कबूल करना, ये सब एक गैर आइनी अमल था इलेक्शन कमीशन की तरफ से। तो इस तमाम गैर आइनी अमल को 8 जज साहिबान ने दुरुस्त तौर पर रद्द किया और कहा कि वही कुछ समझा जाएगा जो होना चाहिए था आइन की रूह से। ये लोग PTI के उम्मीदवार थे, इनको PTI ही का उम्मीदवार, और जब इनको जीता हुआ माना गया तो PTI के MNA तस्वुर किया जाएगा, और उस हिसाब से जो सीटें बनती हैं ख़वातीन की और गैर मुस्लिमों की वो इनको दी जाएंगी। लिस्टें हमारी दे दी गई थी 22-23 दिसंबर तक। लिहाजा जो वक्त था उसके मुताबिक चूंकि PTI की लिस्टें भी दे दी गई थी, हमने कागजात जमा कराए, हमें मोड़ दिए गए टिकट। तो इस तमाम अमल को जो एक हमला था आइनी निज़ाम पे, हमारे इलेक्शन के निज़ाम पे, उसको सुप्रीम कोर्ट के 8 जज साहिबान ने समझा और उसको रद्द किया, और जो असल में आइन की मंशा है उसके मुताबिक फैसला दिया। राइट। सो बानी PTI से जो मुलाकात हुई फाइनली, और वो मुख्तसर रही क्योंकि इट वाज कट शॉर्ट अर्लियर, आपको रोका गया था इंतजामिया की तरफ से। ऑन अ लाइटर नोट, आपने ऐसी क्या बात करनी थी जो एक तासुर ये था कि शायद आपकी बात ना पहुंच सके उन तक? कोई ऐसी बात थी जो ओनली यू कुड डिलीवर?
دیکھیں فرق ہوتا ہے نا لہجے میں. کچھ لوگ اچھا بولتے ہیں, سب اچھا ہے, کمیٹی کھیلتے ہیں. کچھ لوگ حقیقت ذرا زیادہ وضاحت سے بیان کر دیتے ہیں. تو یہی ہے, اسی وجہ سے ہو سکتا ہے کسی کو کوئی گمان ہو, کوئی اضطراب ہو. لیکن بہرحال ہماری ہوئی ملاقات مختصر تھی, جتنی ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہوئی. مین مقصد تو یہی تھا کہ ان کی صحت کے بارے میں تعین کیا جائے, جو ان کے ساتھ سلوک ہوا ہے وہ سمجھا جائے اور بیان کیا جائے. ان کو 3 اکتوبر کے بعد 5 دن بغیر بجلی کے رکھا گیا, 5:30 بجے کے بعد گپ اندھیرے میں. ان کو 10 دن 8x8 کے کمرے سے ایک لمحے کے لیے بھی باہر نہیں نکلنے دیا گیا, اور پچھلے 10 دن سے صرف 1.5 گھنٹے کے لیے 24 گھنٹوں میں ان کو باہر نکلنے دیا جاتا ہے. یہ ان کے تمام حقوق کے خلاف ہے جو جیل مینول دیتا ہے, جو انسانی حقوق کی جتنی بین الاقوامی پرزنرز کے حوالے سے اصول ہیں اس کے برخلاف ہے. اور یاد رہے کہ وہ کنوکٹڈ پرزنر نہیں ہیں, ان کی تمام سزائیں جو ہیں وہ عدالتوں نے یا ختم کر دی ہیں یا معطل کر دی ہیں. وہ اس وقت انڈر ٹرائل پرزنر ہیں, اور ایک انڈر ٹرائل پرزنر کے ساتھ یہ سلوک کرنا تشدد کے زمرے میں آتا ہے. کسی بھی قیدی کے ساتھ یہ سلوک جو ہے تشدد کے زمرے میں آتا ہے. بیچ میں کوئی بیماری کا انہوں نے ذکر کیا, ایک خبر کہیں پہ یہ بھی آئی کہ انہوں نے کہا کہ میں تو بیمار نہیں تھا, آپ لوگ ڈاکٹر کیوں بھیج رہے تھے, ایسی بھی کوئی بات ہوئی؟ نہیں دیکھیں, ہم ایسا بالکل نہیں ہوا. وہ بالکل چاہتے تھے کہ ڈاکٹر عاصم یوسف جو ان کے ٹرسٹڈ ڈاکٹر ہیں, جن پہ انہیں اعتماد ہے, وہ آتے. پمس کے ایک ڈاکٹر صاحب آئے تھے, انہیں جب بند کالے کمرے میں رکھا گیا تاریک کوٹری میں اور بجلی بند کر دی گئی تو 2 دن ان کو الٹیاں ہوئیں, کیے ہوئی, یہ انہوں نے بالکل بتایا. لیکن وہ بہت باہمت شخصیت ہیں, بہت مضبوط اعصاب کے مالک ہیں. انہوں نے کہا مجھے یہ 100 سال بھی یہاں بند رکھیں تو میرا کچھ نہیں بگڑے گا, مجھے بھیج دیں فوجی عدالت کے سامنے, میں ایک قدم پیچھے نہیں ہٹوں گا. رائٹ. اور یہ بھی خبر آئی اگین کہ داڑھی رکھ لی شاید انہوں نے, ان کو شیو نہیں کرنے دی گئی. جی, ان کی اس وقت جب ہم ملے ہیں اس دن تو ایک داڑھی تھی جو یہی ظاہر کرتی تھی کہ 2 ہفتے سے شاید وہ شیو نہیں کر سکے. سو اب کب میٹنگ متوقع ہے؟ دیکھیں آج میٹنگ تھی, ان کی ہمشیرہ آج کھڑی رہیں اڈیالہ کے باہر. یہ ایک جیل مینول کے تحت اور ہائی کورٹ کے فیصلوں کے تحت حق ہوتا ہے کم از کم 2 میٹنگز ہر ہفتے میں. ان کو نہیں ملنے دیا گیا, اور یہ کہا گیا کہ جی کوئی سیکیورٹی تھریٹ ہے جس کی وجہ سے اڈیالہ کی جیل میں کسی کا داخلہ ممکن نہیں ہے, جو کہ بالکل ایک لغو اور جھوٹ بات ہے. آپ وہاں جا کر کھڑے ہوں اگر اڈیالہ کے گیٹ پہ تو آپ کو 20 گاڑیاں اندر آتی جاتی سارا دن نظر آئیں گی. تو ایک بہن کو اندر نہیں جانے دیا گیا. وہ میرے پروگرام میں بھی تھیں اور دیگر پروگرامز میں بھی گئی, انہوں نے تو بڑا اوپنلی شکایت لگائی ہے پارٹی کے حوالے سے. شی فیلز کہ فیملی اس وقت صرف فیملی آواز اٹھا رہی ہے, پارٹی نہیں اٹھا رہی. آج بھی وہ اکیلی کھڑی تھی. ان کی اس شکایت کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ اگر واقعی ان کے ساتھ کوئی نہیں گیا, دیکھیں میں نے تو پوچھا کہ ہمیں بتایا کیوں نہیں گیا, ہمیں کیوں نہیں کہا گیا کہ وہ جا رہی ہیں, ہم وہاں ہوتے ان کے ساتھ موجود. یہ اگر انہوں نے شکایت کی ہے تو بجا کی ہے, یہ کسی نہ کسی سطح پہ تھوڑی کوتاہی ہوئی ہے, لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آئندہ نہیں ہوگی.